तमाम नाज़रीन इकराम, कुर्ब क़यामत का सबसे बड़ा फितना यानी दज्जाल, जिसके मुतालिक हर नबी ने अपनी उम्मत को आगाह किया और डराया, और ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस फितने के बारे में अपनी उम्मत को तफसील के साथ बताया। एक सहाबी रसूल ने पाकिस्तान के अंदर इस दज्जाल के साथ मुलाकात की और वो वाक़या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तस्दीक करी। ये सब कुछ जानिए इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल के साथ। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियो आपको मिल सके। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज बहुत अहम टॉपिक के ऊपर मैं बात करूँगा कि ये जो हम अंबिया इकराम ने हमें दज्जाल की वार्निंग दी, उसके फितने से डराया, वो सारे मामलात किए। आखिर ये दज्जाल और सारे मामलात क्या हैं, इस मामलात के अंदर मैं आपकी थोड़ी तवज्जो दिलाना चाहूँगा। कुरान और सुन्नत की रोशनी में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम ने जो वाक़ियात दज्जाल के हवाले से मुतालिक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पेशन गोइयाँ की, जो मामला किए, उस हवाले से बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि आप और हम और दुनिया के अक्लमंद लोग, अहले दानिश लोग, अहले इल्म लोग, वो शाम दूसरी जगह दूसरे मुल्कों तक बोलते रहे कि दज्जाल शायद इस जजीरे में, दज्जाल शायद इधर है। तो दुनिया इधर उधर ढूंढती रही कि पाकिस्तान की तुफला आइलैंड के अंदर दज्जाल की तमाम निशानियाँ मिलती हैं कि वो इधर कैद है। और इसकी मिसाल ये मिलती है कि हज़रत तमीम दारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो कि पहले क्रिश्चन थे और फिर बाद में मुसलमान हुए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना उन्होंने इस्लाम लाने से पहले का, जब वो क्रिश्चन थे, वाक़या बयान किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मैं एक दफ़ा समंदर के सफ़र पे अपने साथियों के साथ निकला हुआ था, तो मैं समंदरी तूफ़ान के अंदर फंस गया। समंदरी तूफ़ान के अंदर हमारा जहाज़ मशगोले खाता रहा और हम कम से कम महीनों तक उस तूफ़ान के अंदर फंसे रहे। तो फिर हम लोगों ने उस तूफ़ान से कश्तियाँ बाहर निकाली, अपनी बड़े जहाज़ से कश्तियाँ बाहर निकाली और हमने खाने पीने और दूसरी जगह की महफूज जगह पे जाने की तलाश में हम निकले। तो हम एक जजीरे के करीब पहुँचे तो वहाँ पे हमने एक बहुत बड़े शख्स को देखा जिसकी जिस्म पूरा बालों से भरा हुआ था और वो इंसानों की तरह बातें कर रहा था। तो उस शख्स से हमने पूछा कि आप कौन हो? तो उन्होंने बताया कि जसासा, उसका नाम था जसासा। तो उसने कहा कि ये छोड़ो, तुम अंदर आओ, तुम एक शख्स से मिलाता हूँ जो बहुत शिद्दत से तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। तो फिर वो आगे लेके गए तो वहाँ जाके देखा तो वहाँ पर एक शख्स जंजीर मतलब जकड़ा हुआ और वो ऊपर की तरफ जंपे खा रहा था। तो वो बहुत बड़ा खौफनाक किस्म का एक शख्स खड़ा हुआ था। तो उन्होंने बोला कि ये कौन है? उन्होंने बोला कि मैं दज्जाल हूँ और मैं कुछ सवाल तुमसे पूछना चाहता हूँ। तो उसने सवाल किए कि कुछ सवाल किए जो फ़लस्तीन और उर्दन वगैरह की तरफ जो खजूर के बागात हैं, जो एक झील है और जो गोलान पहाड़ हैं, इन तमाम जगह के सवालात पूछे कि वहाँ पे क्या क्या मामलात हो रहे हैं और किस तरीके से उस झील के अंदर पानी मौजूद है और वो बाग में खजूरें होती हैं, अनकरीब नहीं होंगी। सारी पेशन गोइयाँ की। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा कि ये जो नबीउल उम्मी यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये आ चुके हैं? उन्होंने बोला हाँ ये आ चुके हैं। तो उन्होंने बोला क्या कर रहे हैं? उन्होंने कहा कि मक्का से हिजरत करके मदीना जा चुके हैं। उन्होंने बोला अच्छा ऐसा हो चुका है? तो यानी कि वो उस बारे में तो और वो हो गया कि ये हो चुका है, यानी कि बहुत करीब है मेरा निकलना, आज़ाद होना। उन्होंने कहा हाँ, और ये सारे मामला हो चुके हैं। तो इस तरह की उसने बोली। उसने कहा कि ये जब सारी चीज़ें हो जाएंगी कि वो जो खजूर के बाग है तो वो खुशक हो जाएगा, फल देना बंद कर देगा, वो झील खुशक हो जाएगी, वो जो ना कुआं खुशक हो जाएगा और ये बोलान के पहाड़, इन जगहों के बारे में सारी मामला किए कि ये जब सारी निशानियाँ पूरी हो जाएंगी तो फिर मैं आ जाऊँगा। लेकिन खाना काबा मक्का और मदीना के अंदर मैं दाखिल नहीं हो सकता, बाकी पूरी दुनिया के अंदर मैं दाखिल हो सकता हूँ। तो मैं मेन बात बताना चाह रहा था आपको कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वाक़या पूरा हज़रत तमीम दारी का तमाम सहाबा को जमा किया नमाज के बाद कि ये कुछ बताना चाहते हैं। तो उन्होंने ये वाक़या हज़रत तमीम दारी को कहा कि लोगों को सुनाएं। उन्होंने जब वाक़या सुनाया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा
کہ بالکل صحیح واقعہ سنا ہے. میں کہتا نہیں تھا کہ دجال مشرق میں ہے، دجال مشرق میں ہے، دجال مشرق میں ہے. تو مدینہ سے جو مشرق کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی مبارک کا اشارہ کیا، تو اگر وہ نقشہ آپ اٹھا کے دیکھیں اور اس پورا اینگل بنائیں، تو جس عرب سے وہ کشتی لے کے حضرت تمیم داری نکلے، وہ پورا نقشہ آپ دیکھیں اور مشرق کی طرف جو اشارہ کیا، تو وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی جو ہے مدینہ سے مشرق کی طرف جو اشارہ کیا، وہ اشارہ بالکل پاکستان کے طفلہ آئی لینڈ کی طرف اشارہ بنتا ہے. وہ پوری سیدھ میں آتا ہے. انڈیا کا ایک اور جزیرہ ہے وہ تھوڑا دور ہے، دوسرے معاملات وہ اس طرف ٹکراتے نہیں. بالکل سیدھ کے اندر ہی طفلہ آئی لینڈ، بلوچستان کے اندر ایک آئی لینڈ ہے جس کے اندر 2000 سال پرانا مندر بھی موجود ہے، اور یہ کالی ماتا کا مندر ہے. اور جو جساسہ جس کو حضرت تمیم داری سے جس کی ملاقات ہوئی، اس کے جسم پہ بھی بال تھے. تو اسی طریقے سے بال اس کے اوپر بھی ہیں. کس کے؟ جو کالی ماتا ہے اس کے بھی اس طرح سے بال ہیں، اور وہ مندر بہت پرانا ہے. اور اسی جگہ کی ساری نشانیاں ملتی ہیں کہ اسی طریقے ان کی کشتی لے کے وہ طوفان میں پھنسے ہوئے تھے، وہیں پر جساسہ سے ملاقات ہوئی، دجال کو وہیں پر ہی دیکھا. یہ سارے معاملات، یہ ساری نشانیاں کرتی ہیں. ہو سکتا ہے کہ اب دجال یہاں سے نکل بھی چکا ہو اور اب وہ معاملات قریب ہوں، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ قیامت کے معاملات جو ان حدیثوں کی روشنی میں سارے معاملات بہت قریب نظر آ رہے ہیں. کیونکہ وہ جتنی بھی نشانیاں تھیں، گولان کے پہاڑ اور جو نا وہ کھجوروں کے باغات کا خشک ہونا اور یہ جھیلوں کا، یہ سارے معاملات ہو چکے ہیں اور سارے معاملات بالکل قریب ہیں. ساری چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ قیامت کے اندر زیادہ سے زیادہ اس قرآن سنت کی روشنی، باقی تو اس کا علم اللہ کو ہی ہے، لیکن جو اپنی جو ہے نالج کے اندر بتا رہا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ 30-35 سال کا وقت جو ہے نا کم رہ گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ معاملات یہ ہیں کہ امام مہدی ہی نے پہلے آنا ہے، اسی خطے سے اٹھنا ہے، وہ لشکر اٹھنے ہیں جنہوں نے پوری دنیا کے اندر غالب ہونا ہے. جب جا کے پھر دجال یہودیوں کی مدد کے لیے اور وہ سسٹم کے لیے وہاں سے نکلے گا اور وہ معاملات کرے گا. یہ ساری چیزیں قریب ہیں. تو ہمیں تمام لوگوں کو اپنے اعمال، اپنے معاملات کے اوپر غور و فکر کرنا چاہیے، سوچ اور معاملات کو مضبوط کرنا چاہیے کہ کتنا بڑا فتنہ ہے. اس سے ہر نبی نے آ کے ڈرایا، سارے معاملات چیزیں کی، اور یہ معاملات ہمارے بہت قریب ہیں اور یہ سارے معاملات نظر آ رہے ہیں. اور ابھی پاکستان کے اندر جو معاملات ہیں، اہل نظر، اہل علم لوگوں کی زیادہ تر پریڈکشن ہے کہ اس سال پاکستان کے اندر 2023 کے اندر سب سے زیادہ سمندری طوفان، زلزلے اور آسمانی آفتیں بہت زیادہ اس خطے میں، پاکستان، بنگلہ دیش، بر صغیر کے اندر بہت زیادہ آنی ہے. تو اللہ رب العزت ہمیں محفوظ فرمائے. اللہ رب العزت ہمارے دنیا اور آخرت کے اندر تمام قسم کے آفات، ناگہانی آفتوں سے، اللہ کے عذاب سے، اللہ کے قہر سے محفوظ فرمائے، اور ہمیں دین اور قرآن و سنت کو صحیح معنوں میں چلنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہمیں ہر قسم کے دجال کے فتنے سے، ان تمام چیزوں سے محفوظ فرمائے. اور تمام لوگوں کو میں کہتا ہوں کہ فتنہ دجال سے محفوظ رہنے سورۃ الکہف کا اہتمام لازمی کریں، اور صبح شام کے اذکار کے اندر سورۃ الکہف کی 10 آیتیں، شروع کی 10 آیتیں پابندی کے ساتھ معمول بنائیں، پڑھیں، تاکہ آپ فتنہ دجال سے محفوظ رہیں، کیونکہ یہ بہت سخت فتنہ ہے، بڑے معاملات ہیں. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ تمام لوگوں کو اس سے محفوظ رکھیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.